रहमान साहब, आज ISPR ने बयान भी जारी कर दिया और फिर दहशत गर्दों के नाम भी बता दिए कि कौन कौन से दहशत गर्द जो हैं वो इस कार्रवाई में मारे गए। लेकिन दफ्तर खारजा ने आज अमन की बात की। उन्होंने कहा कि हमने ये कार्रवाई मजबूरन की है। तो क्या अभी टेबल टॉक पे आने के लिए आपके ख्याल में दोनों जानिब से क्या क्या रास्ता इख्तियार किया जाए, ये मामला थोड़ा ठंडा हो जाए? देखिए, ये तमाम तर इन्हिसार ईरान के रद्द-ए-अमल के ऊपर है कि क्या मामलात यहाँ से बिगड़ते हैं या फिर मामलात जो है वो बेहतरी की जानिब जाते हैं। अभी अब से कुछ देर पहले जो ISPR की तरफ से प्रेस रिलीज जारी की गई, उसमें 3-4 बातें बड़ी अहम हैं। एक तो जब दफ्तर खारजा से तो भी पूछा गया था कि ये हमला किस तरह से किया गया, तो दफ्तर खारजा की ब्रीफिंग में यही कहा गया कि जो ऑपरेशनल मामलात हैं उनके ऊपर ISPR की प्रेस रिलीज का इंतजार किया जाए। और उस वक्त एक इंडिकेशन आ गई थी कि ISPR इस हवाले से अपनी प्रेस रिलीज जल्दी जारी करने वाला है। दफ्तर खारजा ने पहले इसको जो है वो ओन किया है, इसकी ओनरशिप ली है, और ये उस तरह से नहीं है कि मीडिया के अंदर कोई रिपोर्ट हुआ है। बड़ा भरपूर जो है वो जवाब देकर उस जवाब की तमाम तर जिम्मेदारी भी जो है वो ली गई है। तो पहले दफ्तर खारजा की तरफ से और अब पाकिस्तानी अफवाज की जानिब से भी इसकी जिम्मेदारी ली गई है। दूसरा जो इतलात हैं वो ये कि ये जो मिसाइल स्ट्राइक्स की गई हैं ये ड्रोन्स के जरिए जो है वो की गई है, और पाकिस्तान ने जो किलर ड्रोन्स हैं उनको भी इस्तेमाल किया है, रॉकेट्स को भी इस्तेमाल किया है, और फिर साथ ही साथ अपने स्टैंड ऑफ वेपन जो हैं वो उनको भी इस्तेमाल किया है। और ये तमाम के तमाम वो चीजें हैं, स्पेशली जो किलर ड्रोन्स की बात होती है, बड़े प्रिसीजन स्ट्राइक्स के लिए जो है वो इस्तेमाल होते हैं। और ये आमतौर पर आपने देखा होगा जब बहुत ही कोई टारगेटेड स्ट्राइक करनी हो तो उस वक्त इन हथियारों का इस्तेमाल किया जाता है, और यही चीज जो है वो ISPR की प्रेस रिलीज में भी बताई गई है। पाकिस्तान ने जो है वो ये ISPR की प्रेस रिलीज आने से पहले ईरान की तरफ से वहां पर जो मीडिया है उसकी जानिब से भी रिपोर्ट्स और फुटेजेस जो हैं वो इस हवाले से सामने आना शुरू हो गई थी, और इस बात की तस्दीक के ये स्ट्राइक्स जो हैं वो की गई हैं, ये कैरी आउट की गई हैं। इसकी जो तस्दीक है वो ईरान का जो सोशल मीडिया है उनकी जानिब से भी हो गई है, और ईरान के अपने मीडिया की जानिब से भी इस बात की तस्दीक कर दी गई है। और ये बात मैंने सुबह भी की थी कि ये दहशतगर्द तंजीमें दोनों तरफ मौजूद हैं। पाकिस्तान के ये इल्म में पहले से था कि ये बलूच अलहदगी पसंद तंजीमें जिनमें BLF भी शामिल है और इनसे जुड़े हुए जो लोग हैं वो ईरान की सरहद के दूसरी तरफ मौजूद हैं, और ये पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयां करते हैं, और कार्रवाइयां करने के बाद ये वहां पर चले जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान ने इससे पहले मामलात को अपने हाथ में नहीं लिया था। पाकिस्तान इससे पहले ईरान को इस हवाले से आगाह करता रहा है। बड़ा मुल्क है, जिम्मेदारी है, और ये नहीं किया जाता कि अगर कोई ऐसे अनासर मौजूद भी हैं और वो सरहद के दूसरी तरफ चले गए हैं तो जो है वो उसी वक्त जाकर जो है वो उन पर हमला किया जाए और गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया जाए। तो ये पाकिस्तान के ये इल्म में पहले से था कि ये लोग वहां पर मौजूद हैं, इनके ठिकाने किस किस जगह पर मौजूद हैं, ईरान की सरहद के अंदर मौजूद हैं, और इसी वजह से एक दिन के वक्फे के साथ ही ईरान को वो जवाब दिया गया है जिस तरह की हरकत ईरान ने पाकिस्तान के अंदर की थी। पाकिस्तान ने न सिर्फ जो है वो ये स्ट्राइक्स की हैं, उनकी एग्जैक्ट लोकेशन जो है वो अब सामने आ चुकी है, बल्कि जो ISPR की प्रेस रिलीज है उनमें वाज़ेह तौर पर उन लोगों के नाम भी दिए गए हैं जिन लोगों को टारगेट किया गया था। तो ये को बहुत मुबहम सी और जो है वो कोई गोलमोल सी प्रेस रिलीज नहीं है, ये बड़ी वाज़ेह है। टारगेट्स के हवाले से भी, जो हथियार इस्तेमाल किए गए हैं उनके हवाले से भी, और फिर जिस जगह को टारगेट किया गया है और जो नुकसान किया गया है उस हवाले से ये प्रेस रिलीज जो है वो बड़ी वाज़ेह है। बहरहाल इस प्रेस रिलीज में आगे पाकिस्तानी अफवाज की तरफ से भी पैगाम यही दिया गया है कि हम हर तरह से तैयार हैं, हमारी खुद मुख्तारी और सालमियत पर हम किसी भी तरह का कोई भी समझौता करने को तैयार नहीं है, और अगर आपने यहाँ से आगे बढ़ना है तो प्रेस रिलीज के आखिर में आप देखें बड़ा वाज़ेह तौर पर पैगाम है कि डायलॉग और कोऑपरेशन जो है वो इस वक्त रास्ता होगा, और ये पाकिस्तान का बड़ा वाज़ेह पैगाम है। ईरान के लिए भी ये सफाती पैगाम भी है, और सफाती जवाब तो हमने खैर कल ही दे दिया था जब हमने उनके सफीर को वापस आने से रोक दिया और अपने सफीर को हमने वापस बुला लिया।
لیکن یہ جو عسکری جواب تھا یہ بھی دینا ضروری تھا، اور یہ پاکستان کی جو فوج ہے اس نے آج یہ جواب دیا۔ یہ عسکری جواب دینا بڑا ضروری تھا۔ اس پر مزید بات کرنے کے لیے اینکر پرسن سید مزمل شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مزمل، آج ایران میں دہشت گردوں کے خلاف جوابی کارروائی کی پاکستان نے، اور پھر دہشت گردوں کے نام بھی دے دیے جن کے خلاف یہ کارروائی ہوئی۔ پہلے دفتر خارجہ اور پھر ISPR نے باقاعدہ بیان جاری کیا، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سرحد کے اس پار ایک بڑا کلیئر میسج چلا گیا؟ انیشیلی تو ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ بیسکلی ایران نے جو پہلے یہ انیشیٹو لیا ہے، جو کہ مائنڈ لیس انیشیٹو تھا، اس کی وجہ یہ ہے کہ 3 دن پہلے وہ سیریا پہ اٹیک کرتے ہیں، اس طرح ریڈ کرتے ہیں، اس کے بعد وہ عراق میں جا کے ریڈ کرتے ہیں، وہاں پر وہ تقریباً 11 راکٹ فائر کرتے ہیں، اور اس سے اگلے دن وہ پاکستان کی جو انٹرنیشنل باؤنڈری ہے اس کو وائلیٹ کر کے اندر آتے ہیں۔ تو لگا یہی کہ ایران نے شاید ایک پری کنسیوڈ نوشن کے ساتھ یہ اٹیک اس طرح کنڈکٹ کیا ہے جیسے ان کا جہاں دل کرے گا، جس ٹیریٹری کو وہ آئیڈینٹیفائی کریں گے وہاں یہ ریڈ کر کے آ جائیں گے۔ میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں ایرانی اسٹیٹ کی نیچر کو سمجھنا پڑے گا۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ 2 روز پہلے تک تو ہماری جوائنٹ ملٹری ایکسرسائز بھی چل رہی تھی جی، اس کے بعد ڈیووس میں جو فارن منسٹر تھے ایران کے وہ پاکستان کے وزیر اعظم سے ملتے ہیں، اور اس سے اگلے دن یہ واقعہ ہو جاتا ہے، تو لگ یہی رہا تھا کہ بہت بڑی مس کیلکولیشن ہے آن دا بہاف آف ایران۔ لگ یہی رہا تھا کہ ایران کی سائٹ پر بہت بڑی مس کیلکولیشن ہے، ہمہ وقت تیار ہے۔ پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے احترام اور کسی بھی مہم جوئی کے خلاف تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ہمارا عزم غیر متزلزل ہے۔ ہم پاکستانی عوام کی حمایت سے پاکستان کے تمام تر دشمنوں کو شکست دینے کے لیے پرعزم ہیں۔ پاکستان نے ایران میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر مؤثر حملے کیے۔ ISPR کے مطابق درست حملے ڈرونز، راکٹس اور بارودی سرنگوں اور دیگر ہتھیاروں کا استعمال کرتے ہوئے کیے گئے۔ کولیکٹرل نقصان سے بچنے کے لیے زیادہ سے زیادہ احتیاط برتی گئی۔ بلوچستان لبریشن آرمی اور بلوچستان لبریشن فرنٹ نامی دہشت گرد تنظیموں کے زیر استعمال ٹھکانوں کو انٹیلیجنس پر مبنی آپریشن میں کامیابی سے نشانہ بنایا گیا۔ آپریشن کو مرگ بر سرمچار کا نام دیا گیا۔ نشانہ بنائے گئے ٹھکانے بدنام زمانہ دہشت گرد استعمال کر رہے تھے۔ پاکستان کی مسلح افواج دہشت گردی کی کارروائیوں کے خلاف پاکستانی شہریوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ اس پر مزید بات کریں گے بیورو چیف اسلام آباد عامر الیاس رانا صاحب سے۔ عامر صاحب، ISPR نے باقاعدہ اعلان کر دیا، باقاعدہ بیان جاری کر دیا، اب آگے صورتحال کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، جو ہماری اطلاعات ہیں، ہمارے جو وہاں پہ چارج دی افیئر ہیں اس وقت احمد شامی صاحب تہران میں ہمارے سفارت خانے، کیونکہ یہ سفیر تو ٹیپو صاحب تو واپس آ چکے ہیں نا، تو ان کو ہمارے 3:30 بجے بلایا گیا اور طلب کیا گیا۔ ظاہر ہے کہ ہمارے پاس جو آفیشیل سٹانس دنیا کے لیے ہے وہی ہمارے احمد شامی صاحب جا کے ایران کو بتا دیں گے کہ ہم نے کہا ہے ہمارا ایران کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمارے اور ایران کے دونوں ممالک کے لوگوں کے آپس میں بہت اچھے تعلقات ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں پچھلے 2-3 ماہ میں جو بہت عرصے سے رکی ہوئی چیزیں تھی، ایران کے لوگوں کے لیے پاکستان نے ویزا ریلیکسیشن کی ہے۔ بہت سارے لوگوں کو یہاں پہ ایران سے آنے کے لیے اجازت ملی ہے، وہ آ کے کاروبار دیکھیں، کام دیکھیں، بڑے اچھے کارڈیل ایٹماسفیئر میں یہ سارا کام ہو رہا تھا۔ اور اچانک ایران کی طرف سے جو پرسوں رات اسٹرائک کی گئی وہ بالکل ایسی تھی کہ جس کی توقع نہیں کی جا سکتی تھی کہ اس طرح کا کام ایران کرے گا۔ یہ انڈیا کرتا، کوئی TTP والے جو کر رہے ہیں آلریڈی کر رہے ہیں، لیکن اب آج پاکستان نے جو میسج دیا ہے وہ افغانستان کے لیے بھی کلیئر ہے کہ ہماری سرحدوں میں جو وائلیشن کرے گا پھر اس کو چھوڑا نہیں جائے گا، پھر اس کے پیچھے جائیں گے ہم۔ اور ہم گئے ہیں، ہم نے ایران میں 40-50 کلومیٹر اندر جا کے یہ اسٹرائک کی ہے، جس کی تفصیلات ISPR نے دی ہے، اور اس کے اندر جو پاکستان سے علیحدگی پسند ہے دہشت گرد، ان کے ٹھکانوں کو نشانہ بھی بنایا گیا اور ان کے نام بھی جاری کر دیے گئے ہیں جو مارے جا چکے ہیں اس کے اندر۔ تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو ٹینشن کو بڑھاتی بھی ہیں، لیکن جب پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ہمارا ایران سے مسئلہ نہیں ہے، تو یہ بات سمجھنے کی ایران کو بھی ضرورت ہے کہ نہ ہم عراق ہے، نہ ہم شام ہیں۔ پاکستان اپنی جگہ پہ اپنے اقتدار اعلیٰ کے لیے، سوورینٹی کے لیے کسی قسم کا